पंजाब का आइंदा 4 माह का माली बजट मंजूर। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काबीना इजलास। 2073 अरब रुपए के बजट की मंजूरी दी गई। गैर तरक्याती अखराजात के लिए 1718 अरब रुपए मुख्तस। तरक्याती स्कीमों के लिए 355 अरब रुपए रखे गए। 33 अरब की गैर मुल्की फंडिंग से तरक्याती स्कीमें मुकम्मल की जाएंगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए 170 अरब रुपए, पेंशन के लिए 130 अरब रुपए रखे गए। डॉलर की कीमत में कमी के मुस्बत असरात। सनतों की जरूरत। डाइज और केमिकल्स की कीमतें 20% तक कम हो गईं। केमिकल का कारोबार करने वाले सनतकारों ने कीमतों को सराहा और इंडस्ट्री के लिए खुशाइंद करार दिया। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन का इजलास। चैम्बर की मेंबर साजी में इजाफे पर गुफ्तगू। साबिक सदर राना सिकंदर कहते हैं इस साल मेंबरान की तादाद 10,000 करेंगे। इलेक्शन कमीशन और पंजाब हुकूमत का शफाफ इंतखाबात पर इत्तेफाक। निगरान वज़ीर इत्तलात आमिर मीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया आम इंतखाबात जनवरी में मुतवक्का हैं। चीफ इलेक्शन कमीशन का पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार। फोकल पर्सन की तैनाती का फैसला। इलेक्शन के लिए 50,000 पोलिंग स्टेशन बनाए जाएंगे। फैसलाबाद में गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की वापसी। 1 नवंबर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ ऑपरेशन होगा। फैसलाबाद से पकड़े जाने वाले गैर मुल्की बाशिंदों को बोरिस्टल जेल में रखने के लिए इंतजामात मुकम्मल। डेडलाइन के बाद गैर कानूनी कयाम करने वाले गैर मुल्कियों की जायदादें मुंजमद की जाएंगी। पंजाब हुकूमत सेहत की बेहतर सहूलियात के लिए कोशां। पहली दफा पंजाब में कैंसर अस्पताल बनेगा। निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम की सहाफियों से गुफ्तगू। कहा सेहत के लिए 208 अरब रुपए बजट रखा गया। इस साल स्मोक कम है। शहरी स्मोक में इंतहाई जरूरत के वक्त सफर करें। रीजन में स्मोक के डेरे, फैक्ट्रियों और गाड़ियों का धुआं फजा आलूदा करने लगा। फैसलाबाद और झंग में स्मोक के हल्के बादलों से हद निगाह मुतासर होने लगी। चिन्योट को भी फिजाई आलूदगी का सामना। टोबा टेक सिंह को भी स्मोक ने अपनी लपेट में ले लिया। बच्चे बुजुर्ग सांस की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। तिब्बी माहिरीन ने आंखें और मुंह ढांप कर निकलने का मशवरा दे दिया। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों के लिए खतरे की घंटी बजा दी। कहा अदम एहतियात की सूरत में जमा और दिल के अमराज पैदा हो सकते हैं। स्मॉग जो है ऑन दी अदर हैंड होता है टेम्परेचर डिफरेंस के साथ ही है, मगर इसके अंदर जो पोल्यूटेंट्स होते हैं यानी कि माहौली आलूदगी के जो मुख्तलिफ पार्टिकल्स होते हैं सच एज सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड, कार्बन पार्टिकल्स, ये हवा में एनट्रैप हो जाते हैं जो कि सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदेह हैं। यानी कि वो जगह जो कि आपकी कवर्ड नहीं है, मिसाल आंखें, नाक, मुंह और स्किन, ज़ाहिर यही वो चीज़ें हैं जो आपकी एक्सपोज्ड हैं। महकमे माहौलियात टोबा टेक सिंह एक्टिव माहौलियाती आलूदगी का सबब बनने वाले 8 भट्टे सील। एक इंडस्ट्रियल यूनिट को बंद करके 12 लाख का जुर्माना कर दिया। पंजाब हुकूमत ने कम से कम उजरत तय तो कर दी, लेकिन महकमा लेबर इस पर अमल दरामद न करवा सका। रोशनवाला समुद्री रोड के भट्टा मजदूर सरापा एहतजाज। उजरत कम और वक्त पर अदायगी भी नहीं की जा रही। मुजाहिरीन की दुहाई। आलमी मार्केट में मंदी के मनफी असरात टेक्सटाइल बरामदात को मुतासर करने लगे। बरामदी सरगर्मियों में तसलसल के लिए सनतकारों का रिफंड्स बहाली का मुतालबा। ताजरों के 200 अरब रुपए सेल्स टैक्स रिफंड्स की मद में वाजिब अदा है। हुकूमत रिफंड्स जारी करे, सनत दोस्त होने का सबूत दे। फैसलाबाद डिवीजन में टैक्स नेट में रजिस्टर्ड अफराद की तादाद 6.25 लाख से भी जायद। FBR NTN होल्डर्स की बड़ी तादाद इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने में नाकाम। फैसलाबाद, झंग, टोबा और चिन्योट में गोशवारे जमा कराने वाले की तादाद 2 लाख से बढ़ गई।
فیصل آباد میں ماڈل تھانوں کی تزئین و آرائش پر لگنے والے کروڑوں روپے بیکار، تھانوں کے پارکس کی خوبصورتی ماند پڑ گئی۔ عمارتوں پر 20 لاکھ روپے خرچ کیے گئے مگر گرین بیلٹ ایریا لاوارث چھوڑ دیا گیا۔ سرگودا روڈ کو جھنگ سٹی روڈ سے بذریعہ لاری اڈا ملانے کے لیے سڑک کا افتتاح۔ سڑک کے لیے حکومت پنجاب کی جانب سے 30 کروڑ روپے کے فنڈز جاری کیے گئے۔ جھنگ میں پہلی بار ریجڈ روڈ بنائی جائے گی۔ واسا نے 207 ڈیلی ویجز ملازمین کو ریگولر کر دیا۔ سی بی اے یونین کا ملازمین کی سروس کو عدالتی آرڈر کی تاریخ سے کنفرم کرنے کا مطالبہ۔ ایم ڈی واسا کی سروس سپریم کورٹ آرڈر کی تاریخ سے شامل کرنے کی یقین دہانی۔ کالونیز میں میٹرز کا ڈیمانڈ نوٹس بڑھا دیا گیا۔ سنگل فیز میٹر کا ڈیمانڈ نوٹس 4500 روپے بڑھا دیا گیا۔ کالونیز میں گھریلو میٹر اب 16,500 روپے میں لگے گا۔ ڈیمانڈ نوٹس گرڈ اسٹیشن چارجز کی مد میں بڑھایا گیا۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد نے پیپروں کی تیاری اور پیپر مارکنگ کے معاوضے بڑھا دیے۔ ایسوسی ایٹ ڈگری پروگرام بی ایس اور ایم فل کے پیپر سیٹنگ کا معاوضہ 2,000 روپے کر دیا۔ پی ایچ ڈی کے اساتذہ کا پیپر سیٹنگ کا معاوضہ 3,000 اور پیپر مارکنگ کا معاوضہ 300 روپے فی پیپر کر دیا گیا۔ حافظ قرآن فیسکو ملازمین کے لیے اچھی خبر ہے۔ حفاظ ملازمین کو اسپیشل الاؤنس ملے گا۔ ہیڈ کوارٹر نے سرکولر جاری کر دیا۔ ڈسٹرکٹ جیل جھنگ میں ملٹی سٹوری بیرکس کی تعمیر نو کی اسکیم۔ محکمہ بلڈنگ نے آئی ٹی جیل خانہ جات سے اضافی فنڈز مانگ لیے۔ ڈسٹرکٹ جیل جھنگ میں ملٹی سٹوری بیرکس کی تعمیر نو پر 8 کروڑ 21 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ گوجرا کے پٹوار خانے میں سامان جلنے کا معاملہ۔ چک 371 کا ریونیو ریکارڈ 2 سال بعد بحال۔ سائل وسیم کو پہلی فرد جاری۔ مکینوں نے مٹھائیاں تقسیم کی۔ ڈالر کی قدر میں کمی پر بھی ادویات سستی نہ ہوئیں۔ چنیوٹ میں ادویات کی دگنی قیمتوں میں فروخت۔ ہیپارین انجیکشن این ٹی ٹی انجیکشن مارکیٹ سے غائب۔ بلیک میں دگنی قیمت پر بیچے جانے لگا۔ جھنگ میں 4 روزہ ہیلتھ اسکریننگ کیمپ۔ ہیپاٹائٹس سی کی شرح 9%، ہیپاٹائٹس بی کی شرح 3%، ٹی بی اور شوگر کے مریضوں کی شرح 6% رہی۔ چنیوٹ میں بلڈ پریشر اور شوگر سمیت ہیپاٹائٹس بی اور سی کا مرض پھیلنے لگا۔ ایڈز کا بھی ایک مریض سامنے آ گیا۔ ڈپٹی کمشنر آفس کے ملازمین کی صحت کے حوالے سے 2 روزہ اسکریننگ کیمپ کا آغاز۔ کیمپ کا افتتاح ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ نے کیا۔ وہ ملازمین کی صحت کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے۔ محکمہ صحت انتظامیہ فیصل آباد کا نومبر میں انسداد پولیو مہم منانے کا فیصلہ۔ افسران سے مائکرو پلان طلب۔ نومبر 2022 کے بعد سے مختلف شہروں میں سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی۔ جھنگ میں روٹری کلب انٹرنیشنل کی جانب سے اینڈ پولیو ناؤ کے سلسلے میں سیمینار۔ ڈسٹرکٹ گورنری روٹری انٹرنیشنل مسرور جے شیخ کی شرکت۔ 2025 تک پاکستان سے پولیو کے خاتمے کا عزم۔ صدر روٹری کلب جھنگ سید ماجد زمان نے سیمینار کا انعقاد کیا۔ کیو رینکرز کی طرف سے پنجاب اسکول سسٹم فیصل آباد کو اسکول آف دی ایئر کا ایوارڈ مل گیا۔ چیئرمین ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ اسکولز خالد حیات کا موقع کا ایوارڈ ملنے پر اسکول میں تقریب کا انعقاد۔ مٹھائیاں بانٹی گئیں۔ والدین کو طلباء کی تعلیمی کارکردگی سے آگاہ کیا گیا۔ جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں فلسطین میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر سیمینار۔ مسئلہ فلسطین اور مسلمانوں کے کردار پر بات کی گئی۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ذل الرحمن نازلی، ممبر کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی این سی ایچ ڈی، سابق ایم این اے ڈاکٹر سمیہ راحیل قاضی اور دیگر شریک۔ اور حاجی محمد حسین میموریل T20 کا فائنل میچ میں ایس پی ایس 11 اور اختر میموریل 11 کی ٹیمیں مد مقابل۔ دونوں ٹیموں جیت کا عزم ظاہر کیا۔